डॉक्टर कहता है कि मैंने इनसे कहा कि मैं आपको दवाई कल दूंगा। वो इसरार करने लगा कि आज क्यों नहीं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग। मैं हूं आपके साथ अदनान और आज एक डॉक्टर साहब हैं जो अपनी किताब में एक किस्सा शेयर करते हैं। मैं वो आपसे शेयर करना चाहूँगा ताकि आप भी इससे कुछ सीख सकें। डॉक्टर कहता है कि मैं अपनी क्लिनिक पर मौजूद था और एक लेडीज़ अपने ड्राइवर के साथ अपने शोहर को लेकर मेरे क्लिनिक पर आती हैं। वो मुझे कहती हैं कि डॉक्टर साहब, इनकी दिमागी हालत ख़राब हो गई है और ये रोते हैं और सारा दिन सारी रात रोते रहते हैं। हमने बहुत सी इनको दवाइयाँ दी हैं लेकिन ये ठीक नहीं हो रहे। आप इनका इलाज करें, चाहे जितना मर्ज़ी पैसा लग जाए। मैं इस पैसे को पानी की तरह बहाने के लिए तैयार हूँ। आप इनको ठीक करें। डॉक्टर कहता है कि मैंने इन्हें देखा और देखने के बाद मैंने इनसे कहा कि वो बाहर वेटिंग एरिया में इंतज़ार करें और ये चाबी उठाएं और अपने ड्राइवर को कहें कि गाड़ी में इंतज़ार करे। मैं इलाज से पहले मरीज़ से अकेले में बात करना चाहता हूँ। इसके बाद फिर इसका इलाज करता हूँ। इसके बाद डॉक्टर साहब कहते हैं कि मैंने इनको अपने साथ लिया और इनको अपने स्पेशल कमरे की तरफ ले गया जहाँ पर मैं मरीज़ों को बिठाकर इनका इलाज करता था। अब वहाँ पहुँचने के बाद मैंने इनके सामने बैठा और मैंने इनसे कहा कि आप मुझे वो चीज़ें बताएं जो आपको याद हो, पिछले 4 दिन, 6 दिन या 10 दिन जितनी आपकी याददाश्त काम कर रही हो, वो सारी की सारी मुझे बताएं। डॉक्टर कहता है कि वो शख्स जो है एक बार फिर से फूट फूट कर रोने लगा और कहता है कि मुझे आज तक किसी ने पूछा ही नहीं कि तुम्हारी ये हालत हुई क्यों। मैं पागल नहीं हूँ लेकिन मेरा दुख ही इतना बड़ा है कि मैं इसे बर्दाश्त नहीं कर पा रहा। मैं किसी को बता ही नहीं पा रहा कि मुझे हुआ क्या है। डॉक्टर कहता है कि मैं बड़ी तवज्जो से इसकी तरफ देख रहा था और इसे सुन रहा था। इसने कहा, जब मैं पैदा होने के कुछ अरसे बाद मेरे वालिद जो हैं वो एक फैक्ट्री में मुलाजिम थे और घर आते हुए किसी हादसे में इनका इंतकाल हो गया। इसके बाद इनकी तदफीन वगैरह सब कुछ हो गया। मुझे पता ही नहीं था कि मेरे सर से मेरे बाप का साया ख़त्म हो चुका है कि इस वक्त छोटा था। मेरी माँ ने इद्दत पूरी की। इद्दत पूरी करने के बाद इसे मेरे जो मामू लोग थे इन्होंने कहा कि आप हमारे घर आ जाओ। मेरे चाचू लोग थे, इन्होंने कहा कि आप हमारे साथ रह लो और बहुत से लोगों ने ये भी कहा कि आप दूसरी शादी कर लो। मेरी माँ ने कहा अगर मैं दूसरी शादी करती हूँ तो मेरे बच्चों की ज़िंदगी ख़राब हो जाएगी और अगर मैं अपने भाइयों के घर रहती हूँ या अपने देवर के घर रहती हूँ, इसके चचा लोग जो हैं इनके घर रहती हूँ तो एक न एक दिन ये इसको ताना ज़रूर मारेंगे कि तुम्हारी माँ हमारे टुकड़ों पर पलती रही है, तुम भी हमारे टुकड़ों पर पलते रहे। कहा मेरी माँ ने लोगों के घरों में काम करना शुरू कर दिया। मेरा बाप जो था, इसका जो घर था वो ज़ाती था। इस घर में हम रहते थे और मेरी माँ ने लोगों के घरों में किसी के कपड़े धोए, किसी के बर्तन मांजे और इस तरह से मुझे तालीम दिलवाई, मेरी परवरिश भी की। और जब मैं यूनिवर्सिटी पहुंचा तो मेरी माँ का काम और ज़्यादा बढ़ गया। इसके बाद मैं अपनी माँ को देखता रहा कि मेरी माँ ने 2-4 घरों में अपनी उम्र ढलती जा रही थी, काम बढ़ता जा रहा है और मेरी माँ बहुत थक रही थी। वो कहती है कि मेरा बच्चा पढ़ जाए और पढ़ लिख कर कोई अच्छी जॉब पर लग जाए और इसका मुस्तकबिल संवर जाए। तो मेरी माँ बहुत तरह से मेहनत की और आखिरकार अपनी डिग्री मुकम्मल की। इसके बाद मुझे एक कंपनी में अच्छी जॉब मिल गई और मैंने अपनी माँ से कहा कि आप सारे काम छोड़ रही हैं। मैंने अपने घर में रखा और इसके बाद मैं जॉब करता था, कमाता था, घर में लाता था। हमारी ज़िंदगी अच्छे से चल रही थी। वहीं पर मेरा एक कोलीग था जिसके साथ मेरी अंडरस्टैंडिंग हो गई। मुझे इससे मोहब्बत हो गई और इससे मुझे मोहब्बत हो गई और इसने मुझे कहा कि मैं तुमसे शादी करना चाहती हूँ लेकिन ये शादी जो है हम कोर्ट में करेंगे। तो मैंने इसे अपने साथ लिया और कोर्ट में जाकर निकाह किया। निकाह करने के बाद जब मैं इसके घर लेकर गया, मेरी माँ ने मुझे देखा और कहती हैं कि बेटा तुमने निकाह कर लिया। मेरी तो बड़े अरमान थे कि तुम्हारा सेहरा सजाऊंगी, तुम्हारे हाथों पर गाना बांधूंगी, तुम्हारे ऊपर फूल बरसाऊंगी और फिर दुल्हन लेकर आऊंगी। चलो तुम ऐसे खुश रहो तो मेरी भी तुम्हारी खुशी में खुशी है। मेरी माँ ने मेरी बीवी
کو قبول کیا اور اس کے بعد ہماری زندگی پھر سے چلنے لگی۔ پھر بچے ہوئے اور میں بھی کام کرنے لگا۔ بیوی میری جو پہلے جاب کرتی تھی، اب ہم دونوں کام پر جاتے ہیں اور میری والدہ جو ہے ہمارے بچوں کو سنبھالتی تھی، اور آہستہ آہستہ میری والدہ جو ہے وہ بوڑھی ہوتی جا رہی تھی۔ اب وہ بیمار رہتی تھی۔ میری جو بیوی ہے اس سے بڑی طریقے سے مجھے کہا کہ آپ کی والدہ جو ہے ہمارے اور بیمار ہو گئے ہیں، کیوں نہ ہم یہاں نزدیک ایک اولڈ ہوم ہے وہاں پر چھوڑ دیں، وہاں پر ان کی تیمارداری کرنے والا بھی کوئی نہ کوئی ہوگا۔ اور میری بیوی نے مجھے اس طریقے سے سمجھایا کہ میں اس کی باتوں سے قائل ہو گیا، اور میں نے اپنی ماں کے پاس گیا۔ میں نے ماں سے کہا کہ ماں، اب طرح سے میں آپ کو اولڈ ایج ہوم چھوڑتا ہوں، اگر آپ کی اجازت ہو تو میں وہاں پر آپ کی تیمارداری سب کچھ سے بڑے اچھے سے ہوگا۔ یہاں گھر پر کبھی میں نہیں ہوتا، کبھی آپ کی بہو نہیں ہوتی اور بچے بھی نہیں ہوتے، آپ اکیلی ہوتی ہیں تو کوئی مسئلہ نہ ہو جائے۔ ماں نے کہا بیٹا، اگر تم خوش ہو تو میں وہاں پر خوش رہوں گی، تو پھر دیر کس چیز کی، چلو پھر اٹھاؤ بورے بستر اور مجھے چھوڑ دو۔ میں نے اپنی ماں کو لیا اور اسے اولڈ ایج ہوم چھوڑ دیا۔ اولڈ ایج ہوم چھوڑنے کے بعد پہلے میں روز اس سے ملنے جاتا، پھر کچھ عرصے کے بعد میں ایک دن چھوڑ کر جانے لگا، اور اس کے ساتھ ساتھ ایسی روٹین بن گئی کہ میں گیپ کے بعد جانے لگا۔ 5 ماہ ہو گئے تھے میں اولڈ ہوم نہیں گیا تھا۔ میں کمرے سے تیار ہو کر نکلا۔ میں نے کہا آج میں اپنی ماں سے ملنے جاؤں گا، اور جب میں گاڑی کے پاس پہنچا تو میرا بیٹا اندر سے آیا۔ اس نے گاڑی سیکھ لی تھی۔ مجھے نہیں معلوم تھا۔ اس نے آ کر مجھ سے کہا کہ پاپا چابیاں مجھے دے، میں آپ کو اولڈ ایج ہوم چھوڑتا ہوں۔ میں نے اس کے منہ سے یہ جملہ سنا تو میرے پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ کل میں اپنی ماں کو چھوڑ کر آیا تھا، آج میرا بچہ جو ہے اس نے بھی اولڈ ایج ہوم کا نام سن لیا ہے، اور میں اب حیران تھا، اور میں نے اس کے ہاتھوں سے چابیاں پکڑی اور گاڑی سے نکالا۔ تم نیچے اترو، میں خود جا رہا ہوں۔ میں نے یہ سوچا تھا کہ اب میں جاؤں گا اور اپنی ماں کو واپس لے کر آؤں گا، اس کے ساتھ ساتھ باقی کی زندگی اس کے گھر میں گزاروں گا۔ میں اپنی ماں سے اتنا عرصہ دور رہا، وہ بھی اپنی بیوی کے کہنے پر اسے اولڈ ایج ہوم چھوڑ دیا۔ کہتا ہے کہ میں ابھی اسٹیئرنگ پر بیٹھا ہی تھا کہ مجھے اولڈ ایج ہوم سے کال آئی۔ میں نے کال اٹینڈ کی۔ آگے سے وہاں کا جو مینیجر تھا، وہ وہاں کا اسٹاف تھا، وہ کہتا ہے کہ آپ کی والدہ جو ہے آپ کی راہ تکتے تکتے اس دنیا سے رخصت ہو گئی، اور اب آپ آئیں گے یا ہم خود ان کی تدفین کریں؟ تو کہتا ہے کہ میں وہیں پر دھاڑے مار مار کر رونے لگا۔ میری آنکھوں سے موبائل جو تھا وہ نیچے گر گیا۔ میری جنت جو ہے وہ مجھ سے اس طرح چھوڑ کر چلی گئی کہ میں اسے آخری بار مل بھی نہ سکا۔ میرے لیے کیا کیا نہیں کیا ہوگا۔ میرے دکھ جو ہے وہ ختم ہی نہیں ہو رہا۔ میں نے اپنی ماں کو لیا، وہاں سے لا کر اس کا جنازہ وغیرہ سب کچھ کیا، لیکن اب میں اپنے آپ کو معاف نہیں کر پا رہا ہوں کہ میں نے یہ کیا کر دیا۔ اس ماں کو جس نے میرے لیے لوگوں کے کپڑے دھوئے، برتن مانجے، دوسری شادی نہیں کی کہ میرے بچے نہ رل جائیں، اور میں نے اس ماں کو اولڈ ایج ہوم چھوڑ دیا۔ آج اپنے بچوں کو بھی یہ نام یاد کروا دیا ہے۔ مجھ سے کوئی پوچھتا نہیں کہ تمہارے دکھ سے سب مجھے یوں ہی کہتے ہیں کہ یہ پاگل ہو گیا ہے۔ اتنی دیر میں ڈاکٹر صاحب، جہاں ان کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے، اور وہ درختی ہوئی آواز میں بولے کہ آپ کل آئیں، میں آپ کو کل دوائیاں دوں گا۔ ٹیبل سے چابی اٹھائی اور جانے لگا۔ ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ اس شخص نے مجھے پیچھے سے آواز دی۔ اس نے کہا کہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے جب مجھے کل دوائیاں دے رہے ہیں تو آج کیوں نہیں دے رہے؟ میری توبہ، میں نہیں چاہتا کہ آپ کی طرح میری توبہ کا راستہ بھی بند ہو جائے۔ میں نے کراچی شہر کے اندر 2 کنال کی بڑے سے کوٹھی بنائی ہے، اس میں رہتا ہوں۔ بیوی ہے، بچے ہیں، لیکن میری ماں جو ہے وہ میرے دوسرے بھائی کے گھر میں رہتی ہے، اور میں اسے لینے جا رہا ہوں تاکہ میں یہ نہ کہہ سکوں کہ مجھے دیر ہو گئی۔ میں اپنی توبہ، اپنی جنت لینے جا رہا ہوں۔ کل آگے آپ کو دوائی دوں گا۔ تو یہ کہانی آپ کو شیئر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ زندگی میں کبھی بھی کوئی ایسا کام نہ کرو جس کے لیے آپ کو پچھتانا پڑ جائے، اور بہت سے لوگ، بہت سی باتیں رہ جاتی ہیں، اور ایسے معاملات ہوتے ہیں کہ انسان ساری زندگی بھی نہیں بھول پاتا۔ تو بھولنے سے پہلے ہی آپ چیزوں کو اچھی طریقے سے سنبھال لیں۔ اگر آپ کی جنت آپ کے ساتھ ہے تو اس کی قدر کریں۔ یہی ہے